ਆਪਾਂ ਨੇ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਕੰਮ कर देता हूँ। इनफासुल आरफीन है, हजरत शाह वली अल्लाह तआला ने जिक्र किया है, लिखते हैं, सुनिएगा। कातिब कातिब अल मरूफ ने हजरत वालिद माजिद मतलब हजरत शाह वली अल्लाह की रूह को हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक के साए के जिल में, साया जिल होता है, में लेने की कैफियत के बारे में दरियाफ्त किया तो फरमाने लगे, यूं महसूस होता था गोया मेरा वजूद हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद से मिलकर एक हो गया, खारिज में वजूद की कोई अलग हैसियत नहीं थी। दर्द दिल भाई, ये है हजरत शाह वली अल्लाह का, आगे ये जो है आगे ना आगे कि आगे आगे दोनों का आगे एक है। लाइन नहीं पढ़नी, पूरा आगे पढ़े, बखैर आगे पढ़े। बखैर जहाँ तक दावा इसके किया ना शाह वली अल्लाह ने, वहां तक जाए जहाँ नबूवत का दावा किया। नहीं, वो मैं कह रहा हूँ कि हजरत शाह वली अल्लाह ने नबी थे। नहीं, वो मैंने तो यही पूछा है ना आपसे, नहीं कोई नहीं नबूवत मेरे का प्यारे दावा भाई, हो या चले, उनकी जमात अच्छा में चले शामिल मैं होना दिखा हो। देता हूँ, सुन ले ये तो सुन ले सुन ले। जिल बरूज पे तुम्हें आया ही नहीं अभी जवाद भाई। मैंने तो आपने कहा कि मिर्जा साहब ने कहा कि जी जो मुझे नहीं समझा उसने इस्लाम को नहीं समझा, और जिसने मुझे जाहिर एक्सेप्ट है, नहीं किया उसने इस्लाम को एक्सेप्ट नहीं किया। नहीं तो आपने मैंने सुना ये नहीं है, आपसे सवाल आपने सुना किया है नहीं है कि ना, अपनी मिर्जा तरफ से साहब बातें ना के करें, अपनी तरफ से बातें जी ना करें, अपनी तरफ से बातें ना करें। आप दोबारा पढ़ें जरा, हाँ जी, 259 दोबारा पढ़ें। हाँ जी 259 दोबारा पढ़ें। लिखा हुआ है जिस पे एतराज लाला रुख साहिबा का था, आपने अपने जहन के अंदर एक तस्वरात बना के एक वो वो उसमें जजमेंट बाद चले गए में, हैं। जवाब भी जजमेंट बाद में। आप पढ़ें, हाँ जी, आप पढ़ें, आप पढ़ें। पास जो मेरी जमात में दाखिल हुआ दर हकीकत मेरे सरदार खैरुल मुरसलीन के सहाबा में दाखिल हुआ, और यही मैंने आखरीन मिनहुम है कि जो मेरी जमात में दाखिल हुआ वो बुनियादी तौर पे लेकिन सल्लम का भी सहाबी बना। वो जो आखरीन मिनहुम सूरह जुमा के अंदर है ना कि वो अभी इनसे मिले नहीं है, कि लफ्ज भी ऐसे हैं जैसा कि सोचने वालों पर पोशीदा नहीं। जो शख्स मुझ में और मुस्तफ़ा में तफरीक करता है उसने मुझको नहीं देखा और नहीं पहचाना। किधर लिखा ठीक हुआ है, है इस्लाम और कलाम और इसको आपने लिंक किया था नहीं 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 नहीं, शाह पहले वली दर्द दिल भाई, उल्लाह। नहीं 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 नहीं, पहले एक सेकंड, रिकॉर्डिंग मौजूद है, जवाब भी एक सेकंड पहले बोलना आप है। ये बताए ना इधर किधर लिखा हुआ आपको है इस्लाम, आपने इसको इस्लाम लिंक किया, काफर कुफर किधर आपने लिखा इसको हुआ है? लिंक किया कासिम ननोतवी के साथ, शाह वली उल्लाह नहीं के नहीं मैंने साथ, नहीं किया। अशरफी। पहले सर मुझे ये आपने बताएं किया कि तो मैंने आपने सवाल किया। एक तो ये जो दर्द ना दिल वाली भाई, हरकत है ना, ये दर्द छोड़ दे दिल भाई, जवाद भाई, दर्द ना दिल ना भाई, किया करे। दर्द दिल भाई, पहले माजरत तो करे रिकॉर्डिंग ना कि आपने अपनी तरफ से बात की कि काफर आपने वाली लिंक है किया मुसलमान सर, वाली। मैं माजरत करवाता हूँ, सबर करे, मैं माजरत भी करवाता हूँ। पहले आप ये माजरत करें आपने ना कि लिंक आप वो क्यों, आपने लिंक काफिर वाली, किया इस तहरीर को? हाँ दोनों का एक होना, दोनों का एक होना मैंने लिंक आपने किया। लिंक किया ना? हाँ मैंने सिर्फ हाँ, ये सवाल, नबी अब के मेरा हवाले से सवाल नहीं। पूछें, हाँ जिसके जी, साथ आप लिंक कर रहे हैं उनमें से किसी ने ये दावा किया कि जिन्होंने हमें नहीं माना उन्होंने नबी को नहीं माना, और अल्लाह ने जो नबी बनाया हमारी ही नहीं है। जमात में दाखिल नहीं हुए बिल्कुल बिल्कुल, वो वो भी हवाला मुसलमान है, नहीं हुए, मैं वो इस भी किस्म का मेरे सर मफहूम पे ही आ हवाला। रहा है ना। ऐसे भी हवाले हैं कि उन्होंने कहा कि मेरा झंडा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे से भी ऊपर है। सर उस नबूवत का दावा आया है वहां से, दर्द दिल भाई, अल्लाह ने नबी नहीं बनाया उनको, मेरा नबूवत का कसूर तो दावा नहीं है, आया, अल्लाह ने मेरा बनाया कसूर तो, नहीं बना, अल्लाह ने अल्लाह ने तो मिर्जा मिर्जा साहब साहब, को बना हमारे दिया। मुताबिक तो अल्लाह ने मिर्जा साहब को भी नहीं आपके बनाया, मुताबिक दावा नहीं ना, तो सेल्फ क्लेम शाह है ना। वली अल्लाह ने तो दावा किए ही नहीं ना, वो अल्लाह ताला ने उनको नहीं नबी बनाया। तो सर फिर वो मैटर नहीं करता ना, आप नबूवत की बात मैटर करें ना, करता है ना, जिन्होंने नबूवत का मैटर करता दावा है ना। किया देखें उनकी आपने तहरीरों की पहले बात जजमेंट की करें। बात की, मेरी एक बात तरफ सुनिए आप दर्द कह भाई। रहे हैं कि वो कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को लेकर आए, या दूसरी तरफ वो आप कह रहे हैं कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो जलाली पन को है मनसूख तौबा नाउज़ुबिल्लाह कर रहे हैं, और चांद की रोशनी को फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। यही बात थी ना पिछली जिल्द 17 की जो थी। नहीं, अपनी तरफ से लफ्ज ना ऐड करें अंदर, ये मेरा आपसे पहले भी मुतालबा था अच्छा, कि अपनी इस तरफ से इबारत में ऐड भी नहीं करता, देखें मफहूम था देखें मेरा, मैं अपनी तरफ से देखें। ऐड नहीं तो करता। फिर ये जलाली फिर वाली आपने जो, मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ, दर्द दिल भाई, आपने जलाली बात वाली जो बात थी, सुननी भी आती है आपको कि नहीं बात, मैं कि सिर्फ आपको करनी बता रहा आती हूँ है? ना, नबूवत मैं का म्यूट दावा लगा हुआ लेता है हूँ, यहाँ। शाह मैं वली अल्लाह म्यूट ने नहीं लगा किया, लेता अपने हूँ, खुद का मैं म्यूट, नबूवत का दावा नहीं हुआ, नहीं किया ना शाह वली अल्लाह ने किसी ने नबूवत का दावा। हेलो हेलो दादा दिल सुन भी तो लेना, वो आप सुनने नहीं रहे बिल्कुल भी इस चीज को लेके। सर मैं कैसे सुन लूँ ना, मुझे नहीं बताएं, जब ऐसे आप नहीं एक होता, तरफ ऐसे कह नहीं रहे होता, हैं कि ऐसा नबी नहीं पाक होता। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मूसा असल बिन में असल में दर्द दिल भाई कहते हैं कि हम मिर्जा साहब को तब मानेंगे जब हर आन बंदा हजरत नबूवत का का दावा करे। आन हजरत और सल्लल्लाहु अलैहि भाई वसल्लम का अल्लाह जलाली ताला जिसको जमाना नबी गुजर बनाता चुका है है। वही बनता है, दूसरा कैसे नबी बन सकता है? आन जिसको हजरत अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि बनाता है वो वसल्लम का नबी बनता जमाना है। गुजर चुका।
اب دنیا کو اس نور کی ضرورت نہیں جو چاند کی طرح ہو، اس دنیا کو اس نور کی ضرورت ہے جو چاند کی طرح ہو. یہ ان کی رائٹنگ ہے. ٹھیک ہے سر. اب پھر مجھے اپنی طرف سے بتائیں حاشیہ رائے یہ کر رہے ہیں. نبی پہلے پاک بھی آپ نے معذرت نہیں کی، اس میں ابھی آپ نے نبی پاک صلی کافر اللہ اور علیہ وسلم مسلمان اور کی پتہ نہیں نبی کیا کیا پاک صلی ڈال اللہ علیہ دیا. وسلم کی جو تعلیمات تھی وہ تو دین مکمل کے ساتھ تھی. دنیا میں کون سا ایسا شخص ہے جو اس چیز کی جرت کر سکتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ گزر گیا جبکہ قرآن کہتا ہے کہ وہ تو رحمت للعالمین ہیں کیوں اور پوری حاشیہ رائے کر انسانیت رہے کے ہیں لیے درد الدین نبی بھائی؟ ہیں. اپنی طرف سے کیوں حاشیہ رائے کر رہے ہیں؟ کیوں ایسے یہ ایسے حاشیہ باتیں کر رہے ہیں؟ سورہ سبا حاشیہ کی جو آپ اپنی طرف سے آیت حاشیہ ہے رائے کر رہے وما ہیں. ارسلناک میں نے الا ابھی کافۃ سارا للناس. ایکسپلین کیا ہے، کوئی قابل اعتراض بات نہیں آئی. آپ نے پھر بھی قابل اعتراض بات لفظ نکال رہے ہیں کہ رسول اکرم سر صلی اللہ علیہ وسلم کا کون دور انسان ختم ہو جرت گیا؟ کر سکتا ہے کس نے یہ کہا بات دور کرنے ختم کی ہو نبی گیا؟ پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کس زمانے کی حوالے سے ضرورت دور نہیں رہی. ختم ہوا؟ دور رسول ختم اکرم صلی ہونے اللہ کی علیہ وسلم بات کے نہیں دور ہے. کے بعد خلافت کا دور شروع ہونا تھا. بتائیں آپ مجھے، خلافت رسول کے اکرم دور صلی میں اللہ علیہ وسلم. نبوت کا دور کہاں سے شامل ہو گیا؟ تو نبوت کا ادھر دور کدھر تو نبوت کے دور کی تا ذکر ہو رہی ہے؟ قیامت اپنی رہنا طرف ہے. سے کیوں باتیں کر رہے ہیں؟ کس نے کہا نبوت نبوت کے کا دور تو دور تا کی قیامت ختم ہو رہنا گیا؟ ہے. یا تو آپ تو کہہ دیں کس نے خلیفہ مجھے ہے. بتائیں نا، اچھا کس نے اچھا آپ کہہ اچھا دیں کس مسئلے جگہ پہ ختم لکھا کر ہوا دیں. ہے؟ ایک منٹ ایک منٹ آپ ایک اپنی ختم منٹ کر طرف سے دیں باتیں کری مسئلے جا رہے ختم ہیں، کر اپنی دیں طرف سے مرزا صاحب باتیں کری خلیفہ جا ہے. رہے ہیں. ایک منٹ بھائی آپ بات نبوت سنو. کینسل کروا دیں بیچ میں سے. ایک منٹ تو ایک بھائی منٹ میرے کدھر لکھا ہوا ہے؟ میں درد تو دل ابھی بھائی چیلنج مسئلہ دیتا ہوں تو تمہیں، تب مجھے بھی دکھا آئے دو گا نا کدھر جب لکھا ہوا ہے نبوت کہ ہوگی. نبوت کا جواب دور بھائی ختم ہو آرام گیا. سے سنیں. یار آواز مسئلہ آ رہی ہے میری؟ کب ہوا؟ آپ بھائی دیکھیں، آواز آ آپ رہی ہے؟ اپنی طرف سے باتیں کر رہے ہیں. جواد بھائی آواز آ رہی ہے؟ نبوت کی سیلف کلیمڈ ہوا تو درد دل مسئلہ بھائی شروع ہوا نا. آواز آ رہی ہے میری؟ نبی اللہ بناتا ہے، نبی اللہ بناتا ہے. ایک منٹ جی جواد میاں بھائی. صاحب ابھی مان ہی نہیں رہے میری عرض بات کو. عرض میں نے جس عرض چیز پہ عرض تو سوال کیا سن انہوں نے لینا. کہا میں نے کہا ہی نہیں، لنک ہی میری نہیں عرض کیا. سننا، مجھے بھی ایک جواب دے دے نا. وہ نائٹ رائڈر صاحب بھی بات کر کے گئے تھے کہ فلاں فلاں صاحب نے یا فلاں فلاں صاحب نے دعویٰ نبوت نہیں کیا. ٹھیک ہے جی، نہیں کیا. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ جتنے بھی انبیاء آئے ہیں کسی نے اپنی طرف سے کوئی دعویٰ کیا از خود کہ میں نبی ہوں؟ اگر شاہ ولی اللہ یا نہیں. دیگر بزرگان ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ الہام کر دیتا، وہی کر دیتا کہ تم میرے نبی ہو، تو کیا وہ دعویٰ نہ کرتے؟ بالکل. لیکن ان کا پھر ارے سن یہ لینا، والی ارے رائٹنگ کیوں سن اٹھا لینا، رہے ہیں؟ پھر ارے ان کا سن لیں، خاتم النبیین پہ بھی موقف لے لیں نا. ارے تو سن لینا، شاہ ارے ولی تو اللہ سن کا لیں، خاتم النبیین پہ بھی موقف لے لیں جو ارے 1300 سن لینا، سال سے چلتا آ رہا تھا. ارے سن لینا، ارے سن لیں. آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ اگر اللہ تعالیٰ کہتا تو وہ ضرور دعویٰ پک کرتے. اینڈ چوز تو نہیں ہونا نا سر. پک اینڈ چوز تو نہیں ہونا نا. خاتم النبیین پہ جب سب کو پتہ ہے، سب کو علم ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی احادیث کے ذریعے، اپنے علم کے ذریعے، اپنے قرآن کے ذریعے بتا کے چلے کہ نبوت کا دروازہ بند ہے. نہ تو قرآن کے کون ذریعے بتایا ہے، نہ پتہ ہے. اپنی طرف سے تو باتیں بنائی ہوئی ہیں لوگوں نے. آپ نے خاتم کا مطلب بتا دیں. پھر اتنے بڑے اپنی عالم طرف ہیں، سے آپ بنائی ہے خاتم نا کا لوگوں مطلب نے، بتا اپنی دیں. طرف سے. قرآن میں کدھر لکھا ہوگا؟ خاتم ایک آیت، ایک النبیین آپ آیت کو نہیں مجھے پتا؟ دکھا دے جدھر آپ لکھا کو ہو نہیں پتا نبی نہیں خاتم آئے گا. النبیین کا مطلب؟ انکار تو آپ نے کرنا ہے. آپ مجھے پھیلیں خاتم النبیین کا مطلب صرف اچھا چلیں خاتم مجھے النبیین کلیئرٹی پہ کے ساتھ بات دکھائیں، کرتے ہیں. کہیں لکھا ہو، قطعی طور پہ لکھا ہو. آپ فہم لیں گے نا، آپ انڈرسٹینڈنگ لیں گے. اہم آپ نہیں کی لوں گا انڈرسٹینڈنگ میں، غلط ہے. ایز اٹ از لوں گا. خاتم النبیین کا مطلب آپ بتا دیں. لے خاتم النبیین کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ نبی نہیں آئے گا. خاتم النبیین کا لے مطلب جو بتا مرضی میں نے دیں. لے، ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ نبی نہ نہیں آئے بتائیں گا. نہیں آئے گا. یہ نہ بتائیں آئے گا کہ نہیں آئے گا. خاتم النبیین کا مطلب اس کا کیا خاتم النبیین کا ترجمہ یہ بنتا ہے اب نبی نہیں